डिजिटल मीडिया में जहां एक जानिब शख्सी आज़ादी, फैशन और तख्लीकी इजहार के नए मौक़े मौजूद हैं, तो वहीं ख़तरात, चैलेंजेस और जराइम भी बढ़ते जा रहे हैं। डिजिटल वर्ल्ड में नौजवान ना सिर्फ अपनी मुनफरिद पहचान कायम करने की जद्दोजहद करते हैं, बल्कि व्यूज़ और फॉलोअर्स की दौड़ जीतने में हर मुमकिन जरिया इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो तख्लीकी हो या मुतनाज़े, मस्बत हो या मनफी। इस मुकाबलेबाजी में अक्सर हुदूद मिट जाती हैं। जराइम की नौइयत बदल रही है, बच्चे और नौजवान इसके आसान शिकार बनते जा रहे हैं। अक्सर औकात ये सब कुछ उस वक्त होता है जब वालिदैन और माशरा उनकी डिजिटल जिंदगी से बेखबर होता है। वज़ीर मुमलिकत तलाल चौधरी ने हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इंटरनेशनल साइबर क्राइम गैंग को बेनकाब किया है। तलाल चौधरी के मुताबिक मुजफ्फरगढ़ में बच्चों के जिनसी इस्तेहसाल में मुलव्वस इंटरनेशनल गैंग पकड़ा गया है, जिसकी सरबराही जर्मन शहरी कर रहा था। गैंग ने 6 से 10 साल के बच्चों को ट्रैप करने के लिए एक क्लब बनाया, जिसमें 50 बच्चों की 700 से ज़ायद वीडियोज़ बनाकर डार्क वेब पर बेचा गया। वीडियोज़ बनाने के लिए बाकायदा रिंग, जदीद लाइट्स और कैमरास का इस्तेमाल किया जाता था। जर्मन शहरी ने गैंग के दीगर अफराद को बाकायदा पाकिस्तान आकर ट्रेनिंग दी। अफसोसनाक बात यह भी है कि कुछ बच्चों के वालिदैन भी इस जुर्म में मुलव्विस पाए गए हैं। ये गैंग कब से ऑपरेट कर रहा था, इसके बारे में ताहाल इत्तलात नहीं है। गुज़िश्ता रोज 17 साला टिकटॉकर सना यूसुफ के लर्ज़ाखेज़ कत्ल ने भी सोशल मीडिया का तारीख पहलू बेनकाब किया है, जहां उसका कातिल भी एक टिकटॉकर ही था। ये वाक़या महज ज़ाती दुश्मनी नहीं, बल्कि डिजिटल दुनिया में परवान चढ़ती नफ्सियात, पेचीदगियों, शोहरत की अंधी दौड़ और माशरती जवाल का अक्स बनकर सामने। सोशल मीडिया शोहरत, हस्द, जिनसी और जज्बाती इस्तेहसार और ब्लैक मेलिंग जैसे अनासर के बायस एक गैर महफूज मैदान में तब्दील होता जा रहा है। डिजिटल शोहरत की चमक के पीछे एक ऐसा तारीख साया है जो पर्सनल बाउंड्रीज की खिलाफ वर्जी, अदम बर्दाश्त और तशद्दुद जैसे रुझानात को जन्म दे रहा है। और इस साये में सबसे ज़्यादा गैर महफूज वो बच्चे और नौखेज़ जहन हैं, जिन्हें ना तो ये दुनिया समझ में आती है और ना ही इसके ख़तरात का अंदाज़ा होता है। ज़रूरत इस अमर की है कि रियासत, वालिदैन, तालीमी इदारे और सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स मुश्तरका तौर पर एक ऐसी हिकमत अमली तरतीब दें जो सिर्फ इजहार की आज़ादी को ही तहफ़्फ़ुज़ ना दे, बल्कि महफूज ज़िंदगी को भी यकीनी बनाए। ख़ास तौर पर बच्चों को वक्त से पहले इस डिजिटल दौड़ में शामिल करने से गुरेज किया जाए, उन्हें मरहलावार रहनुमाई और निगरानी के साथ डिजिटल दुनिया से रूशनास कराया जाए, क्योंकि आज़ाद फ़ज़ा में परवाज़ से पहले पर का मजबूत होना ज़रूरी है। इसी पूरी सूरत हाल पर गुफ्तगू रहेगी। पैनल के सामने सवाल रखेंगे। मुजफ्फरगढ़ 6 से 10 साला बच्चों का जिनसी इस्तेहसाल, 700 वीडियोस डार्क वेब पर, डिजिटल मीडिया जराइम, गैर जिम्मेदाराना ऑनलाइन आज़ादी, वालिदैन की अदम निगरानी, माशरा डिजिटल वर्ल्ड के जराइम से बचने के लिए तैयार क्यों नहीं? ज़ैगम साहब कहते हैं आज़ादी के साथ जिम्मेदारी भी आती है। आज़ादी का सब प्रचार भी करते हैं, मुतालबा भी करते हैं, मगर जिम्मेदारी उस तरह दिखती नहीं और जिस तरह के वाक़यात रिपोर्ट हो रहे हैं, जिंदगियां स्टेक पर लग रही हैं। आप बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं। एक चीज़ जिसे हम सबको समझने की ज़रूरत है, इनफरादी तौर पर भी, माशरे के तौर पर भी, हुकूमत के तौर पर भी, कि इस वक्त हम 2 दुनियाओं के शहरी हैं। एक दुनिया में नहीं रहते, 2 दुनियाओं में रहते हैं। एक दुनिया ये फ़िज़िकल वर्ल्ड है, मादी दुनिया है, और एक दुनिया एक डिजिटल वर्ल्ड है। हम उस डिजिटल वर्ल्ड के भी शहरी हैं। तो जिस तरह हमें अपनी फ़िज़िकल वर्ल्ड में, मादी दुनिया में तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत है, हम घर के गिर्द दीवारें बनाते हैं, ताले लगाते हैं, खिड़कियां बनाते हैं, दरवाज़े बनाते हैं, देखते हैं कि कोई बाहर वाला बंदर अंदर ना आ जाए, अपने बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ की फ़िक्र करते हैं कि बच्चा बाहर जा रहा है तो कहाँ जा रहा है। उसी तरह उससे भी ज़्यादा हम सबको अपने लिए, अपने बच्चों के लिए डिजिटल वर्ल्ड में तहफ़्फ़ुज़ की ज़रूरत है। ये वो चीज़ है जिसे हमने बिल्कुल इग्नोर कर दिया है, और जिसकी वजह से ख़ुद डिजिटल वर्ल्ड में भी बच्चे अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं और वहाँ भी जराइम का निशाना बन रहे हैं। ज़हन में रखिए कि डिजिटल वर्ल्ड के अंदर भी जराइम होते हैं, वहाँ भी हैरेसमेंट होती है, और सिर्फ डिजिटल वर्ल्ड के जो ज़ख़म होते हैं वो भी बहुत नुकसान पहुँचा सकते हैं बच्चे की नफ्सियात पे, बड़े की नफ्सियात पे भी। और डिजिटल वर्ल्ड और फिज़िकल वर्ल्ड जब मिल जाती है, जब डिजिटल वर्ल्ड वो तरीका होती है, सोशल मीडिया वो तरीका होती है जिसके ज़रिए से मासूम लोगों को फांसा जाता है, इस्तेमाल किया जाता है, एक्सप्लॉइट किया जाता है, उनकी ज़ात को फ़रोख्त किया जाता है, तो आप अंदाज़ा लगाइए कितनी बड़ी तबाही उसके नतीजे में आ सकती है। बिल्कुल सही, ठीक। तो पहले ऐसा ही वाक़या जैसे आपने बताया कसूर में हुआ था, जी बिल्कुल ऐसा, अब फिर मुजफ्फरगढ़ में हुआ। ठीक। तो हमें डिजिटल लिटरेसी की ज़रूरत है, डिजिटल सिक्योरिटी को
سمجھانے کی، سکھانے کی ضرورت ہے، ٹھیک ہو گیا اور مؤثر طور پر اس پر جو قانون سازی اور جو طریقہ کار ادارہ جاتی چاہیے وہ کرنے کی ضرورت ہے۔ درست ہو گیا۔ حسن نثار صاحب، آپ کے خیال میں کیا ہم تیار ہیں اس سے نمٹنے کے لیے، اور نہیں ہیں تو کیوں نہیں ہیں؟ ہاں، بالکل تیار نہیں ہیں۔ بنیادی بات ہے، میں وہاں سے شروع کرتا ہوں۔ عائشہ، معاشرہ جو ہے نا، یہ لفظ معاش سے نکلا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور جہاں معاشی استحصال اپنے عروج پہ ہوگا، بات اور طریقے کی ہے، وہاں بالآخر ہر شے زوال کی لپیٹ میں اور زد میں آئے گی۔ حضور کا ایک فرمان ہے جس کا مفہوم میں عرض کر رہا ہوں، جہاں چند لوگوں کے پاس ضرورتوں سے بہت زیادہ دولت جمع ہو جائے تو یہ جان لو کہ بہت ہی زیادہ لوگ بنیادی ضرورتوں سے محروم ہو گئے۔ ٹھیک۔ بھوک، ننگ، غربت، جہالت ہر قسم کے جرائم کی مائیں ہیں جو تھوک کے حساب سے بچے جنتی ہیں۔ ایسے جرائم کے پیچھے 90% فیکٹرز یہی ہوتے ہیں۔ صحیح۔ آپ کبھی ایک بات کرنا کہ مثلاً اس طرح کا سال میں 1000 کیس، میں مثال دے رہا ہوں، صحیح۔ ان میں سے دیکھنا کہ یہ کون لوگ ہیں، متمول، اچھے گھروں کے بچے، اچھی سکولنگ، اچھا ہر چیز، ڈسپلن، ظاہر ہے ہمارا خاندانوں میں بھوکے ننگے خاندانوں میں آپ نے ایک لفظ والدین کی عدم نگرانی، جی۔ وہ جنوں 2 وقت دی روٹی دا پیا ہے، عدم نگرانی، انہیں کیڑی نگرانی کرنی ہے؟ یہاں فٹ پاتھوں پہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں کدالیں اور یہ لے کے اپنا ساز و سامان مزدوری کی تلاش میں شام کو خالی ہاتھ چلے جاتے ہیں، کیڑی نگرانی؟ ٹھیک ہے۔ وہ خود بھی ان پڑھ ہوتے ہیں۔ سو پلیز، وائٹ کالر کرائم کی دنیا مختلف ہے، یہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا، اس کے پیچھے فیکٹرز بالکل درست ہو گیا، درست ہو گیا۔ ایک بریک پہ جانا ہے، مگر ایک بڑا اہم سوال اٹھتا ہے، مجبوری، غربت یا بھوک کسی کی بھی بات کی جائے، مگر یہ چیزیں کاروبار کی شکل میں کیوں بدلیں؟ شہزاد صاحب، جس طرح کے واقعات ڈیجیٹل میڈیا جرائم رپورٹ ہو رہے ہیں اور جہاں پہ زندگیاں اسٹیک پر لگ رہی ہیں، بہت سے ممالک میں ان منفی اثرات سے بچانے کے لیے سخت قوانین اور مخصوص قوانین متعارف کروائے جا چکے ہیں تاکہ بچے محفوظ ڈیجیٹل بچپن گزار سکیں۔ ہمیں کتنا وقت ہے وہاں تک پہنچنے میں اور ہم کتنا تیار ہیں نمٹنے کو؟ عائشہ، میں تو حیران ہو گیا ہوں کہ اپنی ڈسکشنز جس طریقے سے ہوتی ہیں، اور صحیح ہیں، ان کے اندر بہت اچھے اینگلز ہیں، ڈیجیٹل ورلڈ، سائبر کرائم، اس کے بعد جرمن شہری۔ بھائی جرمن شہری نے خود آ کے تو کچھ نہیں کیا نا، پاکستانی تھے، لڑکے تھے، مسلمان تھے، ان کے نام ایسے تھے جن کو ہم pہچانتے ہیں، ان کی شکلیں ہم جانتے ہیں، ان کے محلے دار جانتے ہوں گے، ان کے گھر والے جانتے ہوں گے، ان کے دوست جانتے ہوں گے۔ یہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے؟ وہاں کا ایم پی اے جانتا ہوگا، اے سی جانتا ہوگا، ڈی سی جانتا ہوگا، وہاں کا ڈی پی او جانتا ہوگا۔ کیا وجہ ہے کہ اس کے باوجود لٹکا کے رکھا جاتا پہلے دن 2-4 کو قصور والوں کو؟ تو میں دیکھتا وہ کس کے تھے قصور والے رشتہ دار، کن کی رشتہ داری نکلی تھی وہاں سے کہ اچھا وہ کسی سیاستدان کے ساتھ کوئی تعلق ہے یا کسی طریقے سے وہاں پہ معاملہ اس طریقے سے ٹھپ ہو گیا تھا۔ یہ کیا مذاق بنایا ہوا ہے پاکستان کا ان لوگوں نے؟ یہ بچے کیا ہیں، یہ ڈیجیٹل ورلڈ اور ڈارک ویب اور اس قسم کی چیزیں وہ بعد میں آئیں گی۔ پہلے آپ کاٹو نا، میں دیکھتا ہوں کون سا پاکستانی جا کے کس جرمن شہری کے ساتھ آئندہ مکالمہ بھی کرے گا جا کے، جو کہ اس قسم کے کام پہ کس طرح راغب کرنے کی کوشش کرے گا۔ تو سزا نہ ہو تو پھر یہی کچھ ہوتا ہے۔ اگر آپ باتوں میں بات کو لجانا چاہتے ہیں، ایک سائبر کرائم کا اتنا بڑا ہم نے مقدمہ ڈھونڈا اور اس کے بعد سائبر کرائم اور ڈیجیٹل ورلڈ اور ڈارک ویب انہی جمیلوں میں ہمیں گھما دیتے ہیں، سزا کی طرف نہیں جاتے ہیں۔ لٹکا دو ان کو، ایک اس کا ایکسپریس سمری ٹرائل کرو، اڑا کے رکھ دو ان لوگوں کو جنہوں نے یہ کام کیا ہے، اپنے بچوں کو بچاؤ۔ اس کے بعد دیکھیں گے کہ ہم اس قابل بھی ہیں کہ ہم کسی نظام پہ چل سکیں یا نہیں چل سکتے۔ جس قسم کا نظام یہ لے کے چل رہے ہیں اس کی سزائیں بھی اسی نوعیت کی ہوا کرتی ہیں۔ اور جب آپ بہت زیادہ سوفسٹیکیٹڈ قسم کے کوئی سائیکولوجیکل اینگلز لے کے لوگوں کے دماغوں کو ٹھیک کرنا شروع کریں تو پھر بدقسمتی سے وہ صدیاں، اس کے لیے تو مواد بھی وہ چاہیے ہوتا ہے نا، قابل لوگ بھی وہ چاہیے جو کہ یہ کام کر سکتے ہیں۔ مجھے ایک شکایت ہے البتہ چیف منسٹر آف پنجاب سے، جس دن یہ ہوا، جس دن یہ پتہ لگا، اس دن میں نے ان کی طرف سے ایک بھی سٹیٹمنٹ نہیں دیکھی۔ وہ کوئی کارڈ کا اجرا کر رہی تھیں کسی جگہ پہ، کسی جگہ کھڑے ہو کے، لیکن اس جگہ پہ کھڑے ہو، پولیٹیکل لیڈرشپ کا کام کیا ہے؟ ایڈمنسٹریٹو مسئلہ ہے نا،
لیکن آپ کے بچوں کا مسئلہ ہے. اور تو کہتی ہیں کہ میں پنجاب کی ماں ہوں. بالکل. تو پنجاب کی ماں کو وہاں اپنے بچوں کے پاس پہنچنا چاہیے تھا اور ان کو وہ اس طریقے سے مینج کرنا چاہیے تھا کہ جو کہ ایک مثال اور نظیر بن جاتا. ویری ویلڈ. نہیں ہوا. آئندہ بھی اس طریقے سے چیزیں ہوا کریں گی, اسی ملک میں ہوں گی, اور آپ یہی بیٹھ کے نوحے پڑھا کریں گے اور نئی اس معاملات صحیح ہوں گے, کیونکہ ہم پتہ نہیں کتنے سالوں سے یہ باتیں کر رہے ہیں. درست ہو گیا.